इस पर तमाम उम्मत मुस्लिमा का इजमा और इत्तिफाक है। और ये एक ऐसा मसला है कि सिर्फ इसी उम्मत का नहीं बल्कि गुज़िश्ता उम्मतों का भी इस पर इत्तिफाक है। इस इत्तिफाक और इजमा में अंबिया इकराम भी शामिल है, न सिर्फ के औलिया बुज़ुर्गान दीन और अइम्मा, इसमें ख़ुद इस इजमा में अंबिया इकराम भी शामिल है। और वो जिस बात पर इजमा है वो ये कि पूरी कायनात में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के बाद सबसे अफजल तरीन है। हर नबी ने अपने ज़माने में अपनी उम्मत को इस बात से आगाह किया कि हमारे बाद एक ऐसा नबी मबूस होगा, एक ऐसा नबी तशरीफ लाएगा कि जो तमाम नबियों का सरदार होगा। और ख़ुद आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की भी हदीस पाक है कि सरकार फरमाते हैं कि मैं तमाम बनी आदम का सरदार हूँ और इस पर मुझे कोई फ़क्र नहीं। क़यामत के दिन सबसे पहले मैं शफात करूँगा, जन्नत का दरवाज़ा सबसे पहले मैं खुलवाऊँगा और इस पर मुझे कोई फ़क्र नहीं। तो अंबिया इकराम के इन अक़वालों की तस्दीक खुद आका ने भी फरमाई कि मैं तमाम नबियों का सरदार हूँ, तमाम नबियों से अफजल हूँ, तमाम नबियों से आला हूँ और तमाम नबियों की बरोज़ क़यामत में क़यादत करूँगा। जहाँ तक सरदारी का मामला है, आप और हम सब जानते हैं कि सरदारी के लिए कुछ बातें पाए जाना ज़रूरी है, कुछ शर्तें हैं, कुछ खूबियों का होना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि कौम में कोई भी सरदार बन जाए या कौम किसी को भी अपना सरदार तस्लीम कर लेती है। सरदारी के लिए बहुत सारे औसाफ पाए जाना ज़रूरी है, जिसमें हुस्न अखलाक है, हुस्न सीरत है, हुस्न किरदार है, इल्म आगाही है, तफक्कुर है, तदब्बुर है। जब बहुत सारी चीज़ें किसी एक ज़ात में जमा होती है तो कौम उसको अपना सरदार तस्लीम करती है। इन तमाम औसाफ में जो सबसे बड़ी खूबी इस कौम के सरदार में पाए जाना ज़रूरी है, जिसकी बुनियाद पर सरदारी के लिए चुना जाता है या जिसको सरदार तस्लीम किया जाता है, वो है इल्म से आगाही। जाहिल कभी भी अपनी कौम का सरदार नहीं हो सकता। जाहिर है कि हम जब नमाज पढ़ते हैं तो एक इमाम मुकर्रर करते हैं। इमाम का मतलब ही होता है कि उसको हम अपना सरदार बनाते, अपना कायद बनाते हैं कि जो हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में ले जाता है। और उसकी शर्त अजीम यही है कि तुम में इमाम वही हो सकता है कि जो इल्म से आरास्ता हो और जमात में सबसे ज़्यादा इल्म रखता हो। जाहिर सी बात है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब सारी उम्मत के सरदार है, तमाम बनी आदम के सरदार है, तो ये सरदारी ऐसी तो नहीं मिली होगी। यकीनन आप में वो खूबियाँ होंगी, वो सिफतें होंगी, वो औसाफ होंगे, वो मनाकिब होंगे, जिसकी बुनियाद पर न सिर्फ इंसानों का बल्कि अंबिया इकराम का भी आपको सरदार बनाया गया। हर नबी अपनी कौम में सबसे बढ़कर आलिम व फाजिल होता है। पूरी कौम में नबी से ज़्यादा ना कोई इल्म में ज़्यादा होता है, न सीरत में ज़्यादा होता है, न दीगर खूबियों में ज़्यादा होते हैं। जितनी भी बेहतरीन सीरतें होती है, बेहतरीन खूबियाँ होती है, वो नबी में पाई जाती है। और आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया से अफजल है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जितनी खूबियाँ दीगर अंबिया में है, उन सब में वो सारी खूबियाँ और बल्कि उससे बढ़कर खूबियाँ आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में। बल्कि यहाँ तक कि जिसे हम अपना आलिम और कौम का रहनुमा समझते हैं, वो तब समझते हैं कि जब वो आलिम होता है, और आलिम तब होता है कि जब वो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इल्म को हासिल करता है। मदारिस इस्लामिया में जब कोई जाता है आलिम बनने के लिए, एक अरसे तक वो पढ़ता है, तो जो कुछ पढ़ता है वो क्या पढ़ता है? वही होती है जो तालीमात रसूल है, जो आका ने तालीम दी है, जो आका ने बताया है, आका ने फरमाया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ दिया, उसी इल्म के हुसूल का नाम इल्म है, और जो उसको हासिल करता है उसी को आलिम कहा जाता है। तो अंदाजा लगाइए कि जिसने इल्म पढ़ाया, जो इल्म जिसको सीख कर आदमी आलिम बनता है, तो वो ज़ात जिसने सिखाया वो खुद कितनी बड़ी आलिम व फाजिल होगी। तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों में, तमाम मखलूक़ात में सबसे बढ़कर आलिम व फाजिल है।
ایک جملے میں بات اگر مختصر کر دی جائے تو بعدس خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. مگر ایک بڑا عجیب طرفہ تماشا رہا کہ اکثر قومیں اس بنیاد پر گمراہ ہو گئی کہ انہوں نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے علم میں خامیاں تلاش کی. اور بڑی حیرانی کی بات ہے کہ وہ اپنے آپ کو عالم کہتے ہیں. ان سے صرف یہ سوال پوچھا جائے کہ آپ عالم بنے کب، تو جواب تو یہی ہوگا کہ رسول اللہ کے بتائے ہوئے علم کو سیکھ کر ہی ہم عالم بنے. جس کے علم کو سیکھ کر آپ عالم بنے تو اب آپ اتنے بڑے اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں کہ اسی کے علم میں خامیاں نکال رہے ہیں. اور پھر کمال کی بات یہ ہے کہ جو خامیاں نکالتے ہیں ان کے ماننے والے بھی ایک عجیب دیوانے اور پاگل ہوتے ہیں، جاہل ہوتے ہیں. پچھلی قوموں سے بھی انہوں نے گئی بھی تھی. ان کی صورتحال ہے کہ بجائے اس کے کہ دیکھتے ہیں کہ بھئی ہمارا مولوی، ہمارا عالم نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی صریح توہین کر رہا ہے، آقا کے علم میں خامیاں بتا رہا ہے، آقا کے علم میں نقص پیدا کر رہا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو گویا نعوذ باللہ من ذالک ان پڑھ اور جاہل ثابت کرنا چاہتا ہے، بجائے کہ ہم اس مولوی کو جاہل ڈکلیئر کر کے اس کا بائیکاٹ کریں، اس پر حکم لگائیں، اس سے توبہ کا مطالبہ کریں، کہ اس کے ماننے والے جولا اس کا دفاع کرنے لگتے ہیں. اور جو کچھ جملے اس نے نبی کے بارے میں کہا اسے تو تسلیم کر لیتے ہیں، لیکن وہی جملے اگر اس مولوی کے بارے میں ہم کہہ دیں تو فوراً جواب میں کہہ دیتے ہیں کہ صاحب آپ فرقہ واریت کی بات کر رہے ہو، آپ اختلاف کی بات کر رہے ہو. اختلاف کی بات مت کیجئے، محبت اور اتحاد کی بات کیجئے. تو آپ نے نبی کے علم میں نقص نکال کر کون سی اتحاد کی بات کی ہے؟ کون سا امت میں آپ نے پیغام دیا اور کون سی امت کو جوڑنے اور مضبوط کرنے کی بات کی ہے؟ پاکستان کا ایک جاہل زمانہ ہے جس کا نام طارق مسعود ہے. اور جاہل نے ابھی حال ہی میں بس ایک ہفتہ بھی مکمل نہیں ہوا، 3-4 روز کی بات ہے کہ اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علم پر اعتراض کیا اور نعوذ باللہ رسول اللہ کو ان پڑھ اور جاہل ڈکلیئر کرنے کی کوشش کی ہے معاذ اللہ. اور اس قدر اس نے رقیق حملہ کیا ہے. یہ کوئی نئی بات نہیں کی اس نے. اگر آپ سوچ رہے کہ اس نے کوئی نئی بات کی ہے یا نیا پیغام دیا ہے یا نئی باتیں اس نے آپ کے سامنے لائی ہے تو آپ غلط فہمی میں ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو ان کی گزشتہ تاریخ معلوم نہیں ہے. جو اہل علم ہیں ان کی گزشتہ تاریخ سے واقف ہے تو وہ اس پر اتنا حیرانگی اور حیرت کا اظہار نہیں کرتے. وہ جانتے ہیں کہ پہنچی وہی خاک جہاں کا خمیر تھا. ہر شے اپنی اصلیت پر لوٹ آتی ہے. تو ظاہر ہے کہ جہاں سے نکلے ہیں اس روش کو یہ چھوڑ نہیں سکتے. جو ان کی اصل میں جو گھٹیوں میں جو چیزیں پلا دی گئی ہے وہ ختم نہیں ہو سکتی. اگر تاریخ اسلام کا اگر آپ جائزہ لیں تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ کلام الہی پر سب سے پہلے اگر کسی نے حملہ کیا تھا، کلام الہی جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا معجزہ ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو اگر دیکھنا ہے ہمیں سب سے بڑھ کر اگر کوئی چیز ہے ہمارے پاس تو وہ کلام الہی ہے اور اس کے بعد حدیث رسول ہے. امام قاضی عیاض رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کی مشہور زمانہ کتاب ہے کتاب الشفا، اس کے اندر نقل فرماتے ہیں کہ جتنے انبیاء اکرام دنیا میں آئے سب کے معجزے اس وقت تک رہے جب تک وہ نبی ظاہری حیات کے ساتھ دنیا میں رہے. وصال ہو گیا، معجزہ ختم ہو گیا. مگر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ زندہ ہے اور قیامت تک ہر نبی زندہ ہے، لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری حیات ہمارا عقیدہ ہے کہ جسم کے ساتھ آپ اپنی قبر مبارک میں زندہ ہے، آپ کا دین زندہ ہے، آپ کی تعلیمات زندہ ہے، آپ کی قوم زندہ ہے. اور آپ کے بعد چونکہ کوئی نبی کو آنا نہیں ہے تو آپ کی یہ تعلیمات، آپ پر جو کتاب نازل کی گئی، آپ کی جو تعلیمات ہے قیامت تک باقی رہنے والی ہے. امام قاضی عیاض فرماتے ہیں کہ نبی پاک کا معجزہ قیامت تک باقی رکھا گیا ہے، اور وہ معجزہ جو حضور کے تمام معجزات میں سب سے بڑا معجزہ ہے وہ قرآن عظیم ہے. اب کوئی بدبخت اگر کلام الہی میں اختلاف کرتا ہے اور اس میں نقص نکالتا ہے تو گویا وہ رسول اللہ کے معجزے کا انکار کر رہا ہے. اور یاد رکھیے نبی کے معجزے کا انکار کفار کرتے، اہل ایمان نہیں کرتے. تو کلام الہی میں نقص نکال کے اس شخص نے یہ بتا دیا کہ اس کی اصل کہاں سے ہے، اور ایک ایسے فرقے کو اس نے ہتھیار دیا کہ جو 1400 سال سے یہی کہتا آ رہا ہے کہ یہ جو موجودہ قرآن ہے یہ اصل نہیں ہے، اس میں تحریفات ہوئی ہے، اس میں الحاقات ہوئے. مجھے تھوڑا سا پس منظر اور تاریخ بتانا پڑے گا تب آپ اس چیز کو بہتر طور پہ سمجھ پائیں گے. آج سے 1400 سال پہلے جو تاریخ اسلام میں مسلمانوں میں جو سب سے پہلا فرقہ پیدا ہوا
وہ شیعہ فرقہ ہے جو اہل تشیع کہتے ہیں، ان کو رافضی بھی کہا جاتا ہے، شیعہ بھی کہا جاتا ہے۔ انہوں نے سب سے پہلے جو اختلاف پیدا کیا امت میں وہ خلافت کو لے کر کیا۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی خلافت کا منکر ہوا اور کہا کہ اگر خلافت کے کوئی لائق تھا، پہلا اگر کوئی خلیفہ ہونا چاہیے تھا تو وہ حضرت مولا علی ہونے چاہیے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ لوگ کیوں کر مانے کہ حضرت ابو بکر صدیق خلافت کے لائق نہیں تھے؟ یہ کیسے تسلیم کیا جائے کہ ایک نااہل کو پوری قوم اور وہ بھی صحابہ اکرام جو امت کے بہترین افراد میں سے ہیں، انہوں نے کیسا اپنا سردار چن لیا؟ جیسے میں نے کہا کہ سرداری کے لیے علم چاہیے، تدبر چاہیے، تفکر چاہیے، بہت ساری خوبیاں ہیں۔ وہ خوبیاں صحابہ نے ابو بکر صدیق میں سب سے بڑھ کر دیکھی، اس لیے ان کی خلافت پر اجماع ہوا۔ اور پھر وہ اجماع یہاں تک بڑھا کہ ہمارے علماء نے یہاں تک فرمایا ہے کہ شیخین یعنی ابو بکر صدیق اور حضرت عمر کی خلافت کا منکر کافر ہے۔ ان کے خلافت کا اگر انکار کرتا ہے کوئی تو وہ اسلام میں دائرہ اسلام سے خارج مانا جائے گا، کیونکہ ان کی خلافت پر اجماع صحابہ بھی اور قرآن کی نص بھی اس پر قائم ہے۔ تو اب انہوں نے کچھ واقعات گڑھے، کچھ تاریخوں میں فرضی کہانیاں اور داستانوں کو داخل کیا تاکہ ہم آنے والے لوگوں کو یہ مطمئن کریں کہ چونکہ ہم علی کو پہلا خلیفہ مانتے، ابو بکر صدیق کو نہیں مانتے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ابو بکر صدیق میں یہ خامیاں تھی جس کی بنیاد پر ہم ان کو خلیفہ ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اور وہی روش پر حضرت عمر چلتے رہے، لہٰذا ہم عمر کو بھی خلیفہ مانتے نہیں ہیں، ہم بلا فصل اگر کسی کو پہلا خلیفہ تسلیم کرتے ہیں تو وہ مولا علی ہے۔ اس لیے وہ کہتے بھی ہے، باقاعدہ ایک کلمہ انہوں نے ایجاد کیا، لا الہ الا اللہ علی ولی اللہ بلا خلیفۃ اللہ بلا فصل، یہ ان کا کلمہ ہے۔ تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس پر تو ساری امت کے اتفاق ہے۔ علی ولی اللہ پر بھی ہم اختلاف نہیں کرتے، اگرچہ ہمارے کلمے میں شامل نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ ہم وہی کلمہ پڑھتے ہیں، اسی کو پسند کرتے ہیں جو نبی نے پڑھایا، نبی کے صحابہ نے پڑھا۔ بعد میں انہوں نے ایک اضافہ کیا علی ولی اللہ، لیکن ہم کہتے ہیں ہم بھی علی کو ولی مانتے ہیں، اس میں ہمارا اختلاف آپ سے نہیں ہے۔ مگر بات کا پھر جو ایک جملہ ہے وہ بالکل ہمارے عقیدے کے خلاف ہے، جس کو ہم تسلیم نہیں کرتے، علی خلیفۃ اللہ بلا فصل۔ علی اللہ کے خلیفہ ہے، رسول کے خلیفہ ہے، اور ان کے درمیان میں، رسول اور علی کے درمیان میں کوئی فاصلہ نہیں ہے، بالکل حضور، اور اس کے بعد جو خلیفہ ہے وہ علی ہے۔ تو ابو بکر صدیق پر جو انہوں نے ریمارک کیا کہ وہ خلافت کے لائق نہیں، تو اس میں سب سے بڑا الزام انہوں نے یہ لگایا کہ حضرت ابو بکر صدیق نے اپنے زمانے میں قرآن عظیم میں تحریف کی، معاذ اللہ استغفر، الحاق کیے۔ اور شیعوں کی جو باقاعدہ معتبر کتابیں ہیں، جو ان کے فرقے کی مستند کتابیں، یاد رکھیے ہم اہل سنت کے نزدیک احادیث میں سب سے معتبر کتابیں جو مانی جاتی ہے، جس کو ہم سیاہ ستہ کہتے ہیں، 6 حدیث کی کتابیں جو سب سے عظیم ترین مانی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری حدیث کی کتابیں ہیں، لیکن 6 کو ہم زیادہ مانتے ہیں، 6 پر زیادہ اتفاق ہے کہ اس میں زیادہ تر صحیح حدیثیں ہیں، جس میں پہلے نمبر پر ہم بخاری کو مانتے ہیں، دوسرے نمبر پر ہم صحیح مسلم کو مانتے ہیں، تیسرے نمبر پر ہم سنن ابو داؤد کو مانتے ہیں، چوتھے نمبر پر ہم سنن یا جامع ترمذی کو مانتے ہیں، پانچویں نمبر پر ہم سنن نسائی کو مانتے ہیں، چھٹے نمبر پر سنن ابن ماجہ کو مانتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے اہل تشیع کیونکہ بالکل اہل سنت سے علیحدہ ہے، تاریخ کا پہلا فرقہ ہے، تو انہوں نے ان کتابوں کو بھی ماننے سے انکار کیا، اور اس کے برعکس اس کے مد مقابل سیاہ ستہ کے مقابل انہوں نے 4 حدیث کی کتابوں کو ترتیب دیا، اور اس کو انہوں نے اپنے نزدیک معتبر مانا اور اس کو کتب اربعہ نام دیا۔ صحیح 4 کتابیں، جس میں پہلے نمبر پر ہے اصول کافی، دوسرے نمبر پر ہے ان کی من لا ید الفقی، تیسرے نمبر پر ہے تہذیب الاثار، الاستفسار چوتھے نمبر پر۔ 4 کتابیں ہیں۔ اصول کافی جو ان کی پہلی کتاب ہے، جس کا لکھنے والا ان کے نزدیک بہت بڑا عالم فاضل گزرا، جس کا نام ہے یعقوب کلینی، اس میں باقاعدہ باب قائم کیے گئے، اور اس باب میں لکھا گیا کہ قرآن کی آیت یوں تھی، ابو بکر نے بدل کر یوں کر دیا، آیت یوں تھی، یہ لفظ ہٹا کر یوں کر دیا۔ قرآن میں جہاں جہاں علی کا نام تک، پوری سورہ ولایت تھی جو علی کے فضائل میں تھی، جس میں کئی 100 آیتیں تھی، پوری وہ سورت ہی ابو بکر نے اپنے جو ہے مطلب جو قرآن کو ترتیب دیا اس میں سے نکلوا دیا۔ اور باقاعدہ اصول کافی میں لکھا کہ اتنے ہزار کل آیتیں تھی جو رسول اللہ پر نازل ہوئی، ابو بکر نے اتنے ہزار ہٹا دی، اتنے ہزار موجود ہے۔ یعنی اگر وہ اس اعتبار سے جو ہزاروں کی گنتی بتائی ہے اس کو دیکھے تو قرآن کا 75% حصہ ابو بکر نے نکال دیا صاحب، جو آپ کے پاس ہے وہ 25% ہے، اور 25% بھی جو ہے وہ کہتے ہیں یہ اوریجنل نہیں ہے، اس میں تحریفات ہے، ڈپلیکیٹ ہے، اس میں آیتوں کو بدلا گیا ہے۔ جیسے کہی تھا کہ
फसअलू अली इन कुंतुम ला तालमून, अली से पूछो अगर तुम्हें इल्म ना हो। तो यह लफ्ज अली था, अबू बकर ने लफ्ज अली हटाया और आयत को यो कर दिया फसअलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, इल्म वालों से पूछो अगर तुम्हें इल्म ना हो। अली लफ्ज हटा के इल्म वाला कर दिया। और आज हमारे यहाँ का एक जोहला है तबका जो खानकाओं से जुड़ा हुआ है, जाहिलों का तबका जो कुरान की अहमियत को नहीं समझते, कुरान की अजमत से नावाकिफ है, वो इन ऐसे बेहुदा फिरकों वालों की बातों को तस्लीम करके उनके गोद में जाके बैठ रहे हैं। ये पूरी कहानी गढ़ी गई कि जब अबू बकर सिद्दीक जैसे ही खलीफा बने, उन्होंने कहा सबसे पहला काम मैं ये करूंगा कि कुरान को बदलूंगा। लिहाजा उन्होंने अपने मिजाज के चंद साहबा को जमा किया और उनको डायरेक्शन दी, इंस्ट्रक्शन दिया कि इस तरह ये आयतों को बदलते जाओ, इस तरह कर दो, इस तरह कर दो। हज़रत अली को खबर लगी। ये उनकी दास्तान सुना रहा हूँ, ये ना समझे कि अब मैं तारीख बता रहा हूँ। ये तारीख नहीं है, ये फर्जी दास्तान है, फर्जी किस्सा है जो शियाओं ने गढ़ा है। और ये उनकी अपनी किताबों में वाक़या लिखा है, जैसे नासिक तवारीख आप उनकी किताब उठा के देख ले, उस तरह मुल्ला बाकर मजलिसी की आप हक़्क़ुल यकीन किताब उठा के देख ले, हयातुल क़ुलूब देख ले, आप अल इस्तिफ़सार देख ले, उसूल काफ़ी देख ले, ये सारे जो इनकी किताबें इसके अंदर ये बातें मौजूद है। लिखा जाता है कि हज़रत अली को पता चला कि अबू बकर सिद्दीक कुरान में तब्दीली कर रहे हैं, तो मौला अली को जला लाया और आप अपने कमरे में बंद हो गए और आपने असल कुरान लिखना शुरू किया। 2 महीने तक आप ओरिजिनल असल कुरान लिखते रहे और 2 महीने कुरान मुकम्मल लिखने के बाद उस कुरान को लेकर आप अबू बकर के पास आए, जब तक ये अपना कुरान लिख चुके थे, जिसमें से इनको हटाना था वो हटा चुके थे। और आने के बाद असल कुरान को उन्होंने पेश किया और कहा कि देखो ये मैं वो असल कुरान लाया हूँ जैसा रसूलुल्लाह पर नाजिल हुआ था, जैसा आका ने पढ़कर हमें सुनाया, जैसा हमने आका से सुना, उसी तरह मैंने कुरान को तरतीब दिया है। अबू बकर मैं तुमसे कहता हूँ कि इस कुरान को मुसलमानों में राइज कर दो। अबू बकर ने कहा ये अपना कुरान अपने पास ले जाओ, हमें इस कुरान की कोई ज़रूरत नहीं है, हमारे पास जो कुरान है वो असल है, हम इसको मुसलमानों में राइज करेंगे, तुम्हारा कुरान तुम्हारे साथ रखो। नतीजा ये हुआ कि मौला अली जलाल में आए, कुरान को हाथ में लिया और लहराते हुए, नासिक तवारीख का मुसन्निफ लिखता है कि हाथ में कुरान को लहराया, साहबा को दिखाया, कहा कि लोगों देख लो ये असल कुरान है, याद रखो कि तुमने इस असल कुरान को ठुकरा दिया है, इसको मानने से इनकार कर दिया है और तुम्हारे इस इनकार की अब सजा ये है कि क़यामत तक अब इस कुरान से तुम महरूम कर दिए गए हो। अब ये कुरान को आखिरी मर्तबा देख लो, क़यामत तक तुमको ये कुरान नसीब नहीं होगा, दिखाई नहीं देगा। चुनांचे आप ये फरमा कर आए और उस कुरान को अपने बेटे हज़रत सैयदना इमाम हसन को दे दिया। वसीयत की कि बेटा हसन ये कुरान किसी को ना दिखाना, किसी को ना देना, सिर्फ अपने पास रखना, एक राज है, सिवाय इसके कि तुम अपने बाद अपने वसी और अपने जो नायब है उसको देना। चुनांचे इमाम हसन ने वो कुरान फिर अपने भाई इमाम हुसैन को दे दिया, इमाम हुसैन ने वो कुरान अपने बेटे इमाम ज़ैनुल आबिदीन को दे दिया, इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने वो कुरान अपने बेटे हज़रत इमाम बाकिर को दे दिया, इमाम बाकिर ने जो है इमाम जाफ़र सादिक को दे दिया, इमाम जाफ़र सादिक ने मूसा काज़िम को दे दिया, हज़रत मूसा काज़िम ने हज़रत अली रज़ा को दे दिया, हज़रत अली रज़ा ने हज़रत इमाम तकी को दे दिया, हज़रत इमाम तकी ने हज़रत इमाम नकी को दे दिया, हज़रत इमाम नकी ने हज़रत इमाम हसन अस्करी को दे दिया, उन्होंने इमाम मेहदी को दिया। इमाम मेहदी वो कुरान लेकर गायब हो चुके हैं, उन्हीं के पास असल कुरान है, जब कयामत आएंगी तब वो ओरिजिनल कुरान लेकर आएंगे। आपके घरों में जो कुरान है जिसकी तिलावत आप कर रहे हैं, आपके उलमा कर रहे हैं, आपके बुजुर्गान दीन ने किया, जिसको झूम झूम के पढ़ पढ़ के आप हाफिज बन रहे हैं, ये असल कुरान है ही नहीं, ये ओरिजिनल नहीं, ये डुप्लीकेट कुरान है। ओरिजिनल कहाँ है? वो तो इमाम मेहदी के पास है। ये दुनिया का एक वाहिद ये फिरका था जिसने कुरान में शुबात पैदा किए, कुरान को मशकूक करार दिया और नौजुबिल्लाह ये अकीदा गढ़ा उसके बिल मुकाबिल की। ये जो मौजूदा कुरान है असल कुरान नहीं है, इसमें तहरीफात हुई है, इसमें गोया इंसानों का इख्तियार है कि वो चाहे तो कलाम इलाही में रद्दो बदल कर सकते हैं। पाकिस्तान एक फितनों का गढ़ हो चुका है इस वक्त, बल्कि मैं कहूँ कि किसी ज़माने में कूफा को कहा जाता था, किसी ज़माने में नजद को कहा जाता था कि ये फितनों के गढ़ है। अगर मैं इस वक्त कहूँ कि ये पाकिस्तान इस वक्त का नजद है तो गलत नहीं होगा। मगर ये नहीं है कि नजद में भी अच्छे उलमा गुजरे हैं। अगर अब्दुल वहाब नजदी वहाँ से पैदा हुआ तो उसके वालिद उसके खिलाफ थे, उसके खिलाफ फतवा दिया, वो सुन्नी थे। अगर कूफा में इमाम हुसैन को शहीद किया गया और मुख्तार सकफी जैसे अगर नुबुव्वत के दावेदार झूठे भी वहाँ पर पैदा हुए हैं तो इमाम आज़म अबू हनीफा जैसी भी ज़ात हुई है। और मौला अली का क़याम कूफा में रहा, जलील वक़्त असाब का क़याम रहा। तो बुरी जगह अच्छे भी होते हैं, लेकिन ये है कि जहाँ ज़्यादा कसरत के साथ बुराई हो तो वो इलाके बदनाम हो जाते हैं। पाकिस्तान का हाल यही है, रोज़ एक नया फितना पैदा होता है,
दुनिया में जितने इलाकों में मुख्तलिफ फिरके पाए जाएंगे तो पाकिस्तान एक ऐसा शोरूम है कि जितने गोडाउन है सबका प्रोडक्ट आपको पाकिस्तान में एक एक नमूना देखने को मिल जाएगा। कादियानी वाह है, तफसीली वाह है, राफदी वाह है, नेचरी वाह है, चकड़ालवी वाह, ऐसे ऐसे नाम के फिरके कि जिनके नाम भी नहीं सुने हमने। चुनांचे शिया फिरके का इस वक्त का एक बहुत बड़ा अल्लामा मौलाना है, मौजूद है, जिंदा है, सिर्फ गुज़िश्ता साल की बात है। मैं जब ये तकरीरों में सुनाता था यूपी, बिहार, बंगाल, इधर जाके, तो लोग कहते थे यार कैसी बात कर रहे हैं फारूक साहब, हमने तो आज तक सुना नहीं कि यार कुरान बदल दिया क्या, शियाओं का ऐसा अकीदा है। और फिर बहुत से मक्कार शिया ऐसे हैं क्योंकि इनका एक तकिया है, तकिया ये कि अपना अकीदा छुपाओ, जैसा देश वैसा भेष। सुन्नी मौलानों के बीच बैठेंगे तो पूरी सुन्नियत की बात करेंगे, अबू बकर सिद्दीक की तारीफ भी करके उड़ जाएंगे, हजरत उमर की भी तारीफ करेंगे, लेकिन जब अपनी मजलिसों में जाएंगे तो वहां पर फिर गीबतें करेंगे, बुराई करेंगे, आपका मजाक उड़ाएंगे। हालत फरमाते हैं कि बिल्कुल बेआईनी इनकी वही हाल है इन शिया अहले तशय्यो का जो मुनाफिकीन का होता था। वैज़ा खलौ इला शयातीनिहिम, और जब अपने शैतानों से मिले कहे कालू इन्ना माकुम, हम तुम्हारे साथ हैं, हम तो मुसलमानों से ठट्टेबाजी करने के लिए बैठ गए थे, वहां हंसी मजाक कर रहे थे। ये बिल्कुल वही बेआईनी इनका हाल है। लेकिन अब इंटरनेट का जमाना है, मीडिया का, मीडिया ने अच्छों को बरेना कर दिया है। चुनांचे एक साहब, पता नहीं इनको क्या सूझी कि उन्होंने तकैया का अपना बहरूपिया लिबास उतारा, और जिस बात पर मेरी ये तकरीरों पर जब शक किया जाता था उन्होंने एक आसानी फराम कर दी कि उन्होंने खुद ही ऐलान कर दिया कि हाँ इस कुरान को हम ओरिजिनल नहीं मानते, हमारे पास 4 नुस्खे ओरिजिनल कुरानों के मिल गए इसमें। और वो 4 नुस्खों का उन्होंने क्या किया है, आइए मैं अपनी जबानी नहीं कहता हूं, आप वीडियो के जरिए देख लीजिए और खुद ही आप अंदाजा लगा लीजिए कि मैं जो बात कर रहा हूं, यानी मैं तारीख बता रहा हूं कि तारीख अपने आप को कैसे दोहराती है। इनका नाम है मौलवी शब्बीर हसन बीसवी, छोटे मोटे नहीं है, जहरा अकेडमी पाकिस्तान की शियाओं की बहुत बड़ी तंजीम है, उसके जनरल सेक्रेटरी है जनाब। ईरान से बड़े खास राब्ते हैं इनके, और वहाँ के अक्सर चैनलों पर ये जनाब आली आते हैं और डिबेट में शरीक होते हैं, सुन्नियों के खिलाफ डिबेट करते हैं। जरा ये मौलवी साहब क्या कह रहे हैं, जरा सुनिए पहले इनको। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ज़हरा एकेडमी को ये तौफीक अता फरमाया, मेरे उस्ताद हजरत आयतुल्लाह सैयद हुसैन मुर्तज़ा नकवी साहब को ये हिम्मत दी कि कुरान मजीद के हाथ से लिखे हुए 4 इमामों के नुस्खे उन्होंने तलाश किए हैं और उन पर रिसर्च की है, और आहिस्ता आहिस्ता हमने इसकी सर्टिफिकेशन जो है वो ब्रिटिश म्यूजियम लाइब्रेरी से ली है कि ये कागज जो है उसी जमाने का है जो जमाना अमीरुल मोमिन सलाम का था। यार ये अल्लाह ताला का एहसान है, मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूं कि ज़हरा एकेडमी ने, वैसे तो अल्लाह ताला ने करम किया कि जिनके नाम की थी वो बरकती बरकतें हैं, लेकिन तारीख का ये काम आपको आगे चल के बताएगा। मैं यहां से इस वक्त बयान करने की पोजीशन में नहीं हूं, वरना अहले सुन्नत के साथ हमारे इख्तलाफात एकदम से खड़े हो जाएंगे और हम फिर उसको हल नहीं कर सकेंगे। इसलिए कि इस वक्त तो दुश्मन ढूंढ रहा है, वो एक छोटी सी चीज मिल जाए इख्तलाफ की, उसको ऐसा धमाका कर दिया जाए। लेकिन जब पूरे 4 नुस्खे सर्टिफाई हो जाएंगे, उनके अंदर जो चीजें मिसिंग नजर आ रही हैं उनको हम सर्टिफाई कर लेंगे, तो आपके सामने वो पेश किया जाएगा और आप उसकी ज़ियारत भी करेंगे, दीदार भी करेंगे, और इंशाअल्लाह तारीख इस बात को लिखेगी कि जहां इनकलाब इस्लामी की बरकत से तशय्यो को इतनी इज्जत मिली, वहां तशय्यो ने ओरिजिनल कुरान मजीद को ढूंढ निकाला और अवाम को वापस दे दिया। 4 नुस्खे हमें इमामों के लिखे हुए मिले, उस जमाने के जो इनके इमामों ने लिखे। तो हमने ये कंफर्म करने के लिए, सेटिस्फाई करने के लिए, वेरीफाई करने के लिए कि ये उसी दौर का कागज है, उसी दौर की स्याही है, इंक है, इसके लिए हमने उसको कहाँ भेजा है? ब्रिटिश म्यूजियम लाइब्रेरी। कुरान आपका है, भेजा अंग्रेजों के पास है। अंदाजा लगाइए। अब अंग्रेज तय करेंगे कि भाई ये ओरिजिनल कुरान है कि डुप्लीकेट है। ब्रिटिश म्यूजियम लाइब्रेरी भेजा है उन्होंने और उनसे मुतालबा किया है कि जरा आप चेक करके बताएं भाई ये वही उस दौर का कागज है, उसी दौर की स्याही है, उसी जमाने की लिखावट है। जब ये कंफर्म हो जाएगा वो वेरीफाई कर देंगे, सेटिस्फाई कर देंगे कि हाँ भाई ये उसी दौर का है, तो इनकलाबे इस्लाम के बाद, यानी ईरान में इनके बकौल जो इस्लामी इनकलाब लाया, उसके बाद हम दुनिया को बड़े फ़ख्र के साथ ये कहेंगे कि भाई
उम्मत को हमने ओरिजिनल कुरान पेश कर दिया है। ये अब तक आप डुप्लीकेट कुरान से काम चला रहे थे, लेकिन साथ में इनको इतना डर भी है कि अभी ज़्यादा खुल के बोल नहीं सकता, वरना फिर सुन्नियों से इख्तिलाफ शुरू हो जाएगा हमारा। यानी सामने आते भी नहीं, साफ छुपते भी नहीं, अजब पर्दा चिलबन से लगे बैठे हैं। मगर जितना उन्होंने उगला उससे काफ़ी सारा हो गया, काफ़ी मवाद मिल गया कि भाई ये इस बात के तो कायल हैं कि ये ओरिजिनल कुरान नहीं है। ये अब भी इस बात की तहकीक में लगे हैं कि भाई वो इमामों के 4 नुस्खे। अच्छा, एक मज़ेदार बात देखिए, बोलते हैं ना कि बेवकूफ़ की एक आदत होती है कि वो क्या बोल रहा है समझता नहीं है। बकरा हूँ जुनून में ना जाने क्या क्या, कुछ ना समझे खुदा करे कोई। इल्ज़ाम तो इनका अब तक ये था कि अबू बकर सिद्दीक ने बदला है कुरान, मगर इनको 4 नुस्खे मिले, 4 इमामों के मिले, उसमें खुद आपस में तजाद है। उस तजाद को क्लियर करने के लिए ब्रिटिश लाइब्रेरी म्यूजियम वालों को दिया इन्होंने, भाई आप क्लियर करो इसमें क्या है। तो इनके पास भी ओरिजिनल नहीं है, इनके पास भी जो है वो आपसी तजाद वाला 4 नुस्खे वाला कुरान है इनके पास। और जब ये हो जाएगा तो फिर हम दुनिया को पेश करेंगे, भाई ये लीजिए बहुत बड़ा तीर मारा है हमने कि असली कुरान पेश किया है, तो अब तक आप डुप्लीकेट पढ़ रहे हैं। हालांकि याद रखिए, अगर कुरान अजीम डुप्लीकेट होता तो कुरान अजीम की सच्चाई की जो सबसे बड़ी दलील है, जो सबसे बड़ी हक्कानियत है कि कलाम इलाही ये वैसा ही है, बेआईनी वैसा ही है, ना इसका ज़ेर बदला गया, ना ज़बर बदला गया, ना इसका पेश बदला गया, कुछ भी नहीं बदला गया। जैसा नाजिल हुआ था वैसा ही लिखा गया, वैसा ही महफूज है और मौजूद है। उसकी सबसे बड़ी दलील क्या है कि इसकी हिफाजत का जिम्मा खुद परवरदिगार आलम ने ले रखा है। जैसा कि कुरान अजीम में रब तबारक व तआला खुद इरशाद फरमाता है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। ऐ हबीब, इस जिक्र को, इस कुरान को हमने नाजिल किया और इसकी हिफाजत हम ही करने वाले हैं। इसकी हिफाजत का जिम्मा हम ही ने ले रखा है। तो जिसका मुहाफिज परवरदिगार आलम हो तो उसको कैसे बदला जा सकता है। और अगर बदला जा चुका होता नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, तो कुरान ने जगह जगह चैलेंज किया कि ये जो हम कलाम उतारते अपने नबी पर, ये अल्लाह की तरफ से है, ये मोहम्मद बनाते नहीं है। मुशरिकीन कहते थे, कुछ मुशरिकीन ने कहा कि मोहम्मद खुद ही से बना लेते हैं, कुछ ने कहा नहीं नहीं मोहम्मद खुद नहीं बनाते, जिन है जो जिन आके इनको बताता है, जिन्नात इनको बताते हैं अपना कलाम, जिन्नातों का कलाम है। उसने कहा कि माज़अल्लाह, ये जादूगर है मोहम्मद, जो जादू के मंत्र है उसी को कुरान कह देते हैं। और सबसे बढ़कर नऊज़ बिल्लाह ये इल्ज़ाम लगाया गया आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मुशरिकीन ने कहा कि नऊज़ बिल्लाह मोहम्मद मजनून है, दीवाने, दीवानगी का दौरा पड़ता है, दीवानगी में कुछ बड़बड़ाते और उसी को कलाम इलाही अल्लाह का कलाम कह देते हैं। माज़अल्लाह, अस्तग़फिर। ये सारी जो बोलियां थी कि कुरान कलाम इलाही को मशकूक करार दिया जाए, शक के दायरे में लाया जाए, ये मुशरिकीन और कुफ़ारों की बोली थी, मुर्तदीन की बोली थी, मुसलमान की बोली नहीं हो सकती। और इसके जवाब में कुरान अजीम खुद दावे करके फरमा रहा है कि ये जो हमने अल्लाह कलाम उतारा ये अल्लाह की तरफ से है, न इसका ज़ेर अलग है, न ज़बर है। मोहम्मद ने अपनी तरफ से ज़ेर बढ़ाते हैं, न ज़बर। जैसा उतरा वैसा ही मोहम्मद पे उतरता, वैसी मोहम्मद तिलावत करते हैं। ये सिर्फ अल्लाह का ही कलाम है, इसमें मखलूक का कोई दखल नहीं। और उसको यूँ चैलेंज बयान करता है, सूरह बकरा में इब्तिदाई में देख ले, अल्लाह फरमाता है कि वइन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही वअदू शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फ़त्तकुन नार अल्लती वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा वअइद्दत लिल काफ़िरीन। अल्लाह फरमाता है, लोगों, जो कुछ हमने अपने खास बंदे यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुछ उतारा, जो कुछ नाजिल किया, अगर तुम्हें इस बात में शक हो कि अल्लाह की तरफ से नहीं है तो तुम अल्लाह को छोड़कर सब में मिल जाओ। जितने तुम्हारे हवाली मवाली है सबको अल्लाह को छोड़कर जमा कर लो और इसकी जैसी एक सूरत तो बना के ले आओ। फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू। और हबीब, जब वो ना ला सके, और हम पहले से ही फरमाए देते हैं कि हरगिज हरगिज ना ला सकेंगे, और जब ना ला सकोगे तो डरो उस आग से जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है, हमने काफिरों के लिए तैयार कर रखी है। कुरान अजीम इब्तिदा में ही अपनी हक्कानियत का यूं इजहार करता है कि रब फरमाता है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, ये वो बुलंद रुतबा किताब जिसमें कोई शक की गुंजाइश ही नहीं, इसमें हिदायत है परहेजगारों के लिए, इसमें कोई जर्रा बराबर शक की गुंजाइश नहीं। क्यों? इसकी हिफाजत हम करने वाले हैं, और जिसका माफिज परवरदिगार आलम, उसको कौन कैसे बदल सकता है। इस ताल्लुक से तारीख में से कई वाक़यात मिलते हैं कि लोगों ने कोशिशें की कि हम कुरान अजीम का जवाब ले आए, उम्र खब गई, मगर पूरी सूरत क्या लाते कुरान की तरह, पूरी आयत क्या लाते,
कुरान अजीम का एक हुर्फ का भी बदला न ला सके। मुझे इस वक्त तारीख के हवाले से एक वाक़या जहन में याद आ रहा है। एक बहुत बड़ा अदीब व शायर गुजरा है अहले अरब में, जिसका नाम तारीख में इब्नुल मुकफ़्फ़ा आता है। बहुत बड़ा शायर, बहुत बड़ा अदीब था। फिल बदी अशार कहा करता था, जबान और कलम का धनी, फसाहत तो बलागत उसकी जबान पे गोया खेलती थी। अहले अरब जमा हुए, बड़े बड़े अरब के सरदार जमा हुए इब्नुल मुकफ़्फ़ा के पास और कहा, तो इतना बड़ा अदीब है, इतना बड़ा शायर है, जबान का धनी है, फसीहुल लिसान है तू, मगर तेरी ये फसीहुल लिसानी किस काम की कि तू कुरान का जवाब नहीं ला सकता। मोहम्मद का रब हमें चैलेंज करता है और तेरे जैसे अदीब मौजूद है, लेकिन अफसोस कि हम कुरान का जवाब नहीं ला सकते। लिहाजा हम इस बात के लिए आए हैं कि तू कुरान के बिलमुकाबिल एक किताब लिख, कुछ कलाम लिख जो कुरान का जवाब हो सके। इब्नुल मुकफ़्फ़ा ने इससे पहले कुरान पढ़ा नहीं था, देखा नहीं था। उसने कहा कि कौन सी बड़ी बात है, ऐसा कौन कादिरुल कलाम है जो मुझसे बेहतर कलाम कह सके। इस वक्त मुझसे बेहतर हुए जमीन पर कोई कलाम कहने वाला नहीं है, मैं हर कलाम का जवाब दे सकता हूं, लेकिन मेरी शर्त है। कहा क्या शर्त है? कहा शर्त यह है कि शहर से बाहर मेरे लिए एक तनहा मकान बनाया जाए और मेरी राहत के सारे इंतजाम वहां कर दिए जाए, मेरी जरूरत की तमाम अशिया वहां मुहैया करा दी जाए, मेरे लिए गुलाम खादिम रख दिए जाए। 1 महीने की मुझे मोहलत दीजिए, 1 महीने में मैं कुरान से बड़ी और उससे ज्यादा ज़कीम और उससे ज्यादा फसीह बली किताब लिख कर ले आऊंगा। उन्होंने कहा कि सिर्फ मकान ही नहीं बनाएंगे, अगर तूने ये काम कर दिया तो अरब की सबसे हसीन औरत से हम तेरा निकाह कर देंगे। हर कबीला तुझे इतना माल और दौलत देगा कि पूरे अरब में तुझसे बड़ा अमीर और कबीर नहीं होगा। हर कबीले से हम तुझे माल दिलवाएंगे। अगर तू बादशाह को पसंद करे तो हम तुझे अपना बादशाह भी तस्लीम करने के लिए तैयार है, बस किसी तरह से तू कुरान का जवाब ले आ। इब्नुल मुकफ़्फ़ा तैयार हो गया, आमदा हो गया। शहर के बाहर वीराने में, जंगल में एक इसके लिए बड़ा शानदार आलीशान मकान तैयार किया गया, गुलाम खादिम रख दिए गए, जरूरत की तमाम चीजें रख दी गई। और नतीजा ये हुआ कि इब्नुल मुकफ़्फ़ा के जितने कागज, कलम, दवा, स्याही, जितनी जरूरत की चीजें सब मुहैया कर दी गई और एक कुरान दे दिया गया। इब्नुल मुकफ़्फ़ा ने कुरान पढ़ना शुरू किया और अब लिखना शुरू किया, कुरान का जवाब लिखना शुरू किया। लिखता जाता था, 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन। उसके बाद जो गुलाम खाना लेकर आते थे, उसने गुलामों से कहा कि देखो जब तुम आते हो मैं कुछ सोच रहा होता हूँ, लिखने की कोशिश करता हूँ, अचानक तुम खाना ले आते हो, मेरा जहन मुंतशिर हो जाता है। लिहाजा मेरा कहना यह है कि आइंदा तुम मेरे सामने खाना मत लाया करो, दरवाजे की नीचे की खीण से खाने की प्लेट खसका दिया करो, जब मेरा जी चाहेगा खाऊंगा, खाकर मैं प्लेट वापस कर दिया करूँगा, मेरे कमरे में अचानक मत आया करो। दरवाजा ये कहकर बंद कर दिया। अंदर ही उसके हाजत वगैरह के इंतजाम थे, गोया ये नहीं कह सकते अटैच बाथरूम वगैरह था उस जमाने के हिसाब से। दरवाजा बंद है, गुलाम और खादिम जाते, खाने की प्लेट नीचे से दरवाजे की खींच से खसका देते, प्लेट जाती थी लेकिन वापस नहीं आती थी प्लेट। बहरहाल दूसरे दिन वो दूसरी प्लेट में खाना परोसते, वो सोचते शायद इतनी भी फुर्सत नहीं कि भाई खाली प्लेट वापस कर दे, खाता हूँ प्लेट वही रख देता होगा। दिन गुजरते रहे, प्लेटें अंदर जाती रही लेकिन बाहर वापस नहीं आती थी। और इधर अहले अरब एक एक दिन गिन रहे हैं कि कहाँ वो पूरा महीना हो ताकि हम जाएं और कुरान का जवाब इब्नुल मुकफ़्फ़ा ने जो लिखा है वो ले आए और मुसलमानों के सामने पेश करें कि ये लो हम कुरान का जवाब ला चुके हैं। चुनांचे ये हुआ कि जैसे जैसे 1 महीना गुजरा, ये सब पहुंचे साहब, दरवाजा खटखटाया। गुलामों ने कहा कि भाई काफी अरसे से दरवाजा 2-4 दिन ही बस हम जाते रहे, उसके बाद उसने हुक्म दिया, दरवाजा हमने बंद कर दिया, प्लेटें हम अंदर भेजते हैं वापस आती नहीं है, ना आवाज आती है ना हट आती है। सख्ती से ताकीद की, लिहाजा हमने जरूरत नहीं की दरवाजा खटखटाने की, पता नहीं जिंदा है कि मुर्दा है। दरवाजा खटखटाया गया, आवाज दी गई, आवाज नहीं आई। लोगों ने शोर मचाया, आवाज नहीं आई। अरब के सरदार ने कहा मालूम होता है कि यह मर गया है, दरवाजा तोड़ दो। जब दरवाजा तोड़ा गया तो अंदर का एक अजीब मंजर था, खाने की प्लेटें रखी हुई थी, कुछ खाया हुआ था, कुछ प्लेटें वैसी भरी हुई थी, खाना सड़ के बदबूदार हो चुका था, कमरे में कागजों का अंबार था, बहुत सारे कागज ऐसे मोड़ मोड़ के, यानी कुछ लिखा गया फिर मोड़ के उसको फेंक दिया गया, इस तरह कागजात के पूरे अंबार लगे हुए थे। बाल बड़े हुए थे इब्नुल मुकफ़्फ़ा के, नाखून बड़े हुए थे, कई महीनों से, 2 महीने से समझ लो नहाया ही नहीं था उसने, 1 महीने से
और बिल्कुल गंदी ये संधी हालत में, हाथ में कलम है, दीवानों और मजनून की तरह बड़बड़ाता है, कागज पर कुछ लिखता है, फिर लिखने के बाद मोड़ता है, फिर फेंक देता है, दूसरा कागज लिखता है, फिर बड़बड़ाता है, फिर लिखता है। एक पागलों की तरह हालत है, पूरा कमरा कागजों से भरा हुआ है। लोग गए, उसको हिलाया डुलाया, अब्दुल मुकफ्फा क्या हुआ, ये क्या दीवानगी है, क्या लिखा? कहा कौन सी किताब लाए हो तुमने? मैंने किताब पढ़ा और उसके बाद जवाब लिखना शुरू किया। मैंने पढ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, खुदा की कसम मैं बिस्मिल्लाह का जवाब ना ला सका। बाहाजा कलामुल बशर, ये किसी इंसान का कलाम हो ही नहीं सकता। जिंदगी खब जाएंगी, मैं बिस्मिल्लाह का जवाब नहीं लिख सकता। बड़े बड़े अदीबों ने हाथ टेक दिया, मगर ये कहते हैं कि नहीं साहब, ये कुरान ओरिजिनल नहीं है, डुप्लीकेट है। तो इन्होंने तो साहब इनकार किया। और जिस शख्स की मैंने इब्तिदा में गुफ्तगू की थी, आइए उसका वीडियो देख लिए कि वो बदबक क्या कहता है। इसका नाम है तारिक मसूद, मरदूद है कमबख्त। देखे तारिक मरदूद क्या कहता है। मैं ये अर्ज कर रहा था कि अरब के खाने हमसे क्या है डिफरेंट, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास डिफरेंट। असल में इसका मसला क्या है, अब तक ये सिवाय औरतों और सेक्स के सिवा कोई बात ही नहीं करता था कमबख्त। छिचोरे पने करता है, उचक्के पने करता है। एक छिचोरा आदमी है तबलीगी जमात का, देवबंदियों का एक कार्टून है समझ लीजिए। सिवाय खाने पीने की, बिरयानी की बातें, तंदूरी की बातें, मुर्गी की बातें, 4 शादी 5 शादी, और तो पूरा पता नहीं तकरीर करते वक्त भी उसकी बीवियां उसके निगाहों में घूमती रहती है। सिरात मुस्तकीम पर अमल होता रहता है। कौन सी सिरात मुस्तकीम? किताब है भाई, उलमा समझ गया किधर इशारा है। जिसमें इन बदबख्तों ने लिखा, इनके मौलियों ने, मौली इस्माइल दहलवी ने लिखा कि नमाज में नबी का ख्याल आ जाए। ये तो गधे और बैल के ख्याल से, अब बीवी से सोबत करने के ख्याल से बदतर है। उससे बेहतर है कि जीना का ख्याल ला लो, बीवी की सोबत का ख्याल ला लो। इसके दिमाग में वही चलता रहता है। अब आज वो पता नहीं, उसको लगा कि आज मैं बहुत बड़ा इल्म की बात कर रहा हूं, तो इल्म के चक्कर में जाहिल कुछ का कुछ बक गया। सुनिए क्या कहता है। मैं ये अर्ज कर रहा था कि अरब के खाने हमसे क्या है डिफरेंट, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिबास डिफरेंट, फिर सारी चीजें जो डिफरेंट हो तो भी इंसान किसी को इसलिए फॉलो कर लेता है कि भाई वो बहुत बड़ा स्कॉलर है। क्या ख्याल है? जापानियों को हम फॉलो कर लेते हैं, उनकी स्पीचेस सुन लेते हैं, यूट्यूब पे सर्च कर लेते हैं, भाई ये पढ़े लिखे लोग हैं भाई, समझ रहे हैं, ये कोई पीएचडी स्कॉलर होगा, कोई साइंटिस्ट होगा, कोई बहुत बड़े बड़े स्कॉलर हैं। हमारे नबी के बारे में पूरी उम्मत का इजमा है भाई, ना लिखना जानते थे और ना पढ़ना जानते। अबे भाई फिर क्यों फॉलो कर रहे हो यार? खुद बोल रहे हो कि ना लिखना जानते थे और ना पढ़ना, उम्मी थे। मा तखुत्तुहु बियमीनिक, कुरान कह रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुरान पेश कर रहे हैं, एक लफ्ज भी इनके दाएं हाथ ने कभी नहीं लिखा, एक लफ्ज नहीं लिखा। जैसे ही आयत नाजिल होती, आप कभी जैद इब्ने साबित को बुला रहे हैं, कभी किसी और साहबी को बुला रहे हैं, भाई लिखो लिखो। और देखो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरान लिखवाया ना, तो चूंकि आप लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, तो बाज दफा कातिब से ग्रामर की गलती हुई लिखने में, हमारे नबी ने उसकी करेक्शन नहीं की। आपको नहीं पता चला कि ग्रामर के लिहाज से ये गलत लिखा हुआ है, वो अब तक उसी तरह लिखा हुआ है। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? मिसाल के तौर पर बहुत सारी मिसालें इसकी कुरान में, सूरह इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ में क्या आता है, कल्ला लइल्लम यंतही लनस्फ़अम बिन्नासिया। अल्लाह कहते हैं अगर ये कुफर से बाज नहीं आए, हम इनको पेशानी के बालों से पकड़ेंगे क़यामत के दिन। तो यहां है लनस्फ़अन, जितने भी उलमा यहां बैठे हुए हैं इनको पता है लनस्फ़अन ये लाम ताकीद है और आखिर में नून ताकीद है। ये अलिफ के साथ लिखना ग्रामर के लिहाज से गलत, क्योंकि तनवीन नाउन पे आती है, सेंटेंस पे या फेल पे तनवीन कभी भी नहीं आती। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? लेकिन यहां पर क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पढ़ा ना लनस्फ़अन, जिब्रील आई आयत लेके, आपने इसको प्रोनाउन किया अपनी जबान से लनस्फ़अन, तो कातिब ने, क्योंकि अन में आवाज नून की आ रही है, तो कातिब ने उस वक्त लिख दिया नून के बजाय अलिफ डाल दिया, जो तनवीन की अलामत है। ये ग्रामर के लिहाज से 100% क्या है, मिस्टेक। ये ग्रामर के लिहाज से 100% क्या है, मिस्टेक। ये ग्रामर के लिहाज से 100% क्या है, मिस्टेक। आप कभी भी अरबी में सेंटेंस पे तनवीन नहीं डालोगे, लेकिन यहां लनस्फ़अन पे 2 ज़बर डले हुए होंगे, अलिफ लिखा हुआ होगा। ये ग्रामर के लिहाज से 100% क्या है,
بولو غلط. یہ گرامر کے لحاظ سے 100% کیا ہے؟ بولو غلط. کاتب وحی نے لکھا, نبی لکھنا پڑھنا نہیں جانتے. اور کمال کی بات ہے جو لکھا آج تک کوئی مائی کا لال پیدا نہیں ہوا کہ اس کو نون بنا دے. اب کہنے کے لحاظ سے اوپر سے تو لگے گا یہ غلط ہے, لیکن بھائی اللہ نے یہ اس لیے ہونے دیا, بتا دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم واقعی امی تھے. نمبر 2, ہم نے اس قرآن کی حفاظت ایسے کی ہے کہ اگر ظاہری لحاظ سے اس میں کوئی غلطی لکھنے میں, ظاہری لحاظ سے, ورنہ تو اس میں بڑی حکمت ہے, ہوئی بھی ہے, ہم نے اس کی بھی کریکشن کی کسی کو اجازت نہیں دی. جو ہے جیسے لکھا گیا ایز اٹ از چلا رہا ہے. بڑے بڑے عربی گرامر کے ماہرین آئے, انہوں نے بتایا سینٹینس پہ تنوین نہیں آتی, 2 زبر 2 زیر 2 پیش نہیں آتے, نہیں آتے. یہاں آئے ہوئے ہیں, پتہ نہیں کیوں آئے ہوئے بھائی, اس وقت لکھا ہی ایسے تھا. 5 منٹ کا کلپ ہے, اس کو برداشت کرنا بھی ایک بڑا صبر کا کام ہے. کون اس کو 5 منٹ جھیلے؟ اس کا پوری بات کا میں نچوڑ بتا دیتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کہتا ہے امی تھے, اور امی سے مراد کیا لکھا ہے اس نے کہ لکھنا پڑھنا جانتے ہی نہیں تھے, ان پڑھ تھے گویا, نعوذ باللہ من ذالک. تو قرآن اترتا تھا, رسول اللہ کسی بھی صحابی کو بلا لیتے تھے جو کاتب وحی ہوتے تھے, زید ابن حارث وغیرہ کو بلا لیتے تھے اور لکھواتے تھے. تو کاتب کیا کرتے تھے, غلطی کر جاتے تھے گرامر کی, یعنی وہ اہل عرب, ان کی زبان عربی, وہ تو گرامر سے غلطی کرتے تھے, اور یہ جناب اجمی سیکس مولانا یہ صحابہ سے بڑھ کر گرامر جاننے والے تھے. اور یہ پھر بحث کس بات پہ کر رہے ہیں؟ صرف نو کی. تو جاہل کو یہی نہیں پتا کہ صرف نو جو گرامر ہے وہ قرآن کو دیکھ کر بنایا گیا ہے, گرامر کے مطابق قرآن کو نہیں دیکھا جاتا. قرآن سے گرامر کو اخذ کیا جائے گا. یعنی انہوں نے الٹا ہی کر دیا معاملہ. ماں سے اولاد پیدا ہوئی, یہ انہوں نے اپنی ماں کو خود پیدا کر دیا, یہ ماں سے نہیں پیدا ہوئی, یہ والی بات ہو گئی ہے. تو صحابہ غلطی کر جاتے تھے, کاتب غلطی. اچھا چلو ایک صحابی جو لکھ رہا تھا اس نے غلطی کی, تو پورے عرب میں کیا تمام صحابہ عربی سے پیدل تھے؟ یہ ایک عربی دا پیدا ہو گئے. کسی صحابی کے سمجھ بھی نہیں آئے کہ بھائی یہ الفاظ تو ایسا گرامر کے حساب سے یا تنوین نہیں آنا چاہیے. نصفن کا وہ جملے پہ اس نے مثال دی ہے. اور چونکہ نبی ان پڑھ تھے, معاذ اللہ پڑھے لکھے نہیں تھے, لکھنا بھی نہیں آتا تھا, پڑھنا بھی نہیں آتا تھا, آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ بھائی میں نے جو کہا وہ کیا لکھا گیا, صحیح لکھا گیا کہ غلط لکھا گیا. تو حضور نے اس کی اصلاح کی نہیں. چنانچہ قرآن میں آج تک وہ غلط جیسا کا ویسا موجود ہے اور غلط ہی چل رہا ہے. اب یہ 1400 سال کے بعد علامہ دہر آ گئے صاحب, علامۃ الدہر, جو اب قرآن کی غلطیاں بتا رہے. اور گویا اب جب یہ ویڈیو آیا تو اس کی جماعت کے لوگوں نے بھی اس کو بظاہر لعنت بھیجی, کیونکہ یہ بہت ساری گستاخی تھی, ایسی گستاخی تھی کہ جس کی تعویل کرنا بھی ان کے لیے بڑی مشکل ہو گئی. حالانکہ بہت سارے بے غیرت اس کی سپورٹ کر رہے ہیں, اس کا دفاع کر رہے ہیں, لیکن جو تھوڑے کچھ جس میں ہلکی پھلکی تھوڑی بہت غیرت تھی, انہوں نے بھی سوچا کہ یار یہ تو کھلی قرآن کی توہین ہے, یہ کھلی قرآن کی تحریف ہے, تحریف کا اعتراف ہے, اقرار ہے, اعلان ہے کہ معاذ اللہ قرآن جو ہے موجودہ قرآن محفوظ نہیں ہے. تو ان کو کچھ شرم آئی تو اس کو توبہ کا مطالبہ کیا. تو اس نے بھی حال میں توبہ بھی کیا, تو اس میں بھی بڑی کنڈیشن کہ ایسا ہے تو ایسا اور ایسا ہے تو ویسا, یعنی دل سے توبہ آج بھی اس نے نہیں کیا ہے. حالانکہ سب سے پہلی بات کہ جو اس نے امی سے جو مراد لیا ہے, قرآن میں رسول اللہ کو امی کہا گیا ہے, تو امی سے اس نے کیا مراد لیا کہ رسول اللہ بے پڑھے لکھے تھے. حالانکہ ہم امی سے مراد اہل سنت یہ نہیں لیتے, ہم کیا لیتے ہیں؟ وہ ذات جو اللہ کے علاوہ کسی سے نہ پڑھی ہو. رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو پڑھایا. کیوں؟ کیونکہ قرآن عظیم کی دوسری صورتیں, دوسری آیتیں اس بات کی تائید کرتی ہے کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھانے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. رسول کو کسی نے نہیں پڑھایا, اس لیے کہ دنیا میں اگر کوئی حضور کو پڑھاتا تو وہ حضور کا استاد کہلاتا, تو نبی سے وہ افضل ہو جاتا, نبی پر اس کا احسان ہوتا. اور خالق کائنات نے اپنے نبی پر کسی کا احسان نہیں رکھا. اس لیے رسول اللہ کا معلم کون ہے, پڑھانے والا کون ہے؟ پروردگار عالم. جیسے قرآن عظیم میں اللہ فرماتا ہے الرحمن, وہی رحمان ہے, علم القرآن, جس نے اپنے محبوب پر قرآن نازل کیا, خلق الانسان, انسانیت کی جان محمد کو پیدا کیا, علمہ البیان, اور اس کو کلام کرنا سکھایا. ایک دوسرے مقام پہ فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ. اے حبیب, ہم نے ہر چیز وہ سکھا دی جو آپ نہیں جانتے تھے, ہم نے سکھایا جو آپ نہیں جانتے تھے. اور خود رسول اللہ باخدا پڑھنا بھی جانتے تھے, لکھنا بھی جانتے تھے.
حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ جب میں کتابت کرتا رسول اللہ کی تو حضور نے مجھے بتایا کہ میں میم کو کیسے لکھوں، نون کو کیسے لکھوں، کاف کو کیسے لکھوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھے تاکید فرماتے تھے کہ میم ایسا لکھو کہ اس کو پیٹ کھلا رکھو، میم کو ملا ہوا نہ لکھو، پیٹ بھرا ہوا نہ لکھو، اس میں یعنی دائرے کی شکل میں میم کو لکھو۔ اگر آپ لکھنا نہیں جانتے تھے، حروفوں کی پہچان نہیں تھی، تو آپ یہ تعلیم کیسے دے رہے ہیں؟ ہمارا عقیدہ اہل سنت کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو لکھنا بھی سکھایا، پڑھنا بھی سکھایا، کیونکہ کوئی جاہل ایک قوم کا، ایک سماج کا، ایک محلے کا سردار نہیں ہو سکتا۔ تو اگر معاذ اللہ نبی ان پڑھ ہوتے، جاہل ہوتے، تو تمام انبیاء کے سردار کیسے ہوتے؟ اور جس قرآن کی آیت کا اس نے ایک ٹکڑا پڑھا اور جس سے اس نے یہ استدلال کر رہا ہے کہ حضور لکھنا نہیں جانتے تھے، حالانکہ وہی آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ رسول اللہ لکھنا بھی جانتے تھے، پڑھنا بھی جانتے تھے، اسی آیت سے۔ میں بھی پڑھوں گا انشاءاللہ، لیکن پہلے میں تھوڑی سی عشق کی بات کر لوں کہ امی سے مراد ہمارے علماء نے یہ لیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھانے والا کون ہے؟ اللہ رب العزت۔ اعلیٰ حضرت سے کسی نے پوچھا کہ سرکار کیا لکھنا نہیں جانتے تھے؟ تو اعلیٰ حضرت ایسی ہی امام عشق محبت نہیں بنے، انہوں نے عشق میں کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو تمام انبیاء کا سردار ہو، جو سب سے افضل ترین ہو، وہ جاہل ہو کہ لکھنا پڑھنا نہ جانتا؟ اور بے شک میرے آقا پڑھنا بھی جانتے تھے، لکھنا بھی جانتے تھے، مگر آقا نے لکھا نہیں، اور لکھا اس لیے نہیں کہ آقا اگر لکھتے تو کیا لکھتے؟ اللہ کی تعریف و توصیف لکھتے، اللہ کی حمد و ثنا لکھتے۔ تو آقا کو گوارا نہ ہوا کہ میں اللہ کی تعریف لکھوں، قلم اوپر ہو اور نام الہی، نام اللہ اس کے نیچے لکھا ہوا ہو، اللہ کے نام سے اللہ جو لکھا ہے کاغذ پہ، اس پہ قلم اوپر ہو، آقا کو یہ گوارا نہ ہوا، اس لیے آقا نے لکھا نہیں، ورنہ آپ لکھنا بے شک جانتے تھے۔ اب آئیے قرآن عظیم کی دلیل لے لیجیے آپ۔ جس آیت کا ایک ٹکڑا پڑھا، پوری آیت کیا ہے؟ پارہ نمبر 21 ہے، سورہ عنکبوت ہے، اور آیت نمبر 48 رب فرماتا ہے اس سے پہلے یہ خاص جملہ ہے، اس سے پہلے نہ آپ کتاب پڑھتے تھے اور نہ اپنے ہاتھ سے کچھ لکھتے تھے۔ کس سے پہلے مطلب؟ جب تک ہم نے قرآن آپ پر نازل، آپ پہلے کتاب نہیں پڑھتے تھے، پہلے آپ لکھتے بھی نہیں تھے۔ اس سے پہلے یعنی جب تک کتاب اللہ آپ پر نازل نہیں کی، جب ہم نے کتاب آپ پر نازل کی تو آپ کو پڑھنا بھی سکھا دیا، لکھنا بھی سکھا دیا۔ اور پہلے آپ لکھتے اور پڑھتے کیوں نہیں تھے؟ اس کا جواب آگے اللہ یوں فرماتا ہے، اس لیے کہ اگر آپ لکھتے اور پڑھتے تو مشرکین کو شبہ ہوتا کہ محمد نے کہیں سے پڑھ کر سنایا ہوگا، کہیں سے دیکھ کر نقل کر کے لکھ کر لایا ہوں گا اور اسی کو سنا رہے ہیں، اسی کو بتا رہے ہیں۔ تو اس لیے ظاہری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی استاد ہی نہیں ہوا، عرب میں کوئی ایسا تھا ہی نہیں کہ جس نے حضور کو ایک لفظ بھی پڑھایا ہو، اور نہ ایسا اہل عرب کے سامنے اور مشرکین کے سامنے ایسا ماحول نظر آیا کہ آقا کوئی کتاب پڑھتے ہوئے ان کو نظر آئے ہو۔ تو انہوں نے دیکھا کہ آقا کبھی پڑھتے نہیں ہیں، کسی نے ان کو سکھایا نہیں، کوئی استاد نہیں، تو وہ تو یہ سمجھتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا لکھنا نہیں جانتے۔ مگر اللہ فرماتا ہے کہ حبیب جب ہم نے آپ پر قرآن نازل کیا، اعلان نبوت کا حکم دیا، تو ہم نے اپنی قدرت کاملہ سے آپ کو پڑھنا بھی سکھا دیا، لکھنا بھی سکھا دیا۔ اور اگر پہلے سکھا دیتے تو نتیجہ یہ ہوتا کہ جب آپ کلام سناتے اللہ کا تو وہ شک و شبے میں پڑ جاتے، کہتے کہ محمد نے کہیں سے پڑھا ہوگا، ہو سکتا ہے جو کتاب محمد پڑھ کے لا رہے اسی کا سنا رہے، وہ کتاب ہم نے نہ پڑھی ہو۔ تو ان کے پاس یہ تھا کہ یار محمد تو پڑھے ہی نہیں، تو اس کا مطلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کہہ رہے وہ اللہ کی ہی طرف سے کہہ رہے ہیں۔ اچھا، یہ پہلی گستاخی نہیں، اب اس کے بہت سارے ہمدرد کہہ رہے ہیں اس وقت طارق مسعود کے کہ بھائی معافی تو مانگ رہا ہے، حالانکہ وہ جو معافی نامہ کا اس کا ویڈیو آیا ہے وہ ایسا آیا ہے کہ ایسا لگ رہا ہے معافی نہیں مانگ رہا ہے، گویا وہ رنگداری کر رہا ہے، احسان کر رہا ہے کہ بھیا معافی مانگ رہا ہو تو بات ہو گیا، چپ ہو جاؤ، زیادہ بولنا نہیں، معافی مانگ رہا ہو، ایسی معافی مانگ رہا ہے۔ حالانکہ یہ اتنا بدترین گستاخ ہے کہ اس کی عادت میں شامل ہے کہ یہ ہمیشہ سے گستاخی کرتا آ رہا ہے۔ اس سے پہلے بھی ایک مرتبہ یہ غیر مقلد سے مناظرہ کر رہا تھا، وہاں مفسرین کی اس نے گستاخی کی، ذرا وہ ویڈیو سنیے اس کا۔ اگر یہ مطلب نہیں ہے تو پھر کیا مطلب ہے؟ آپ بتاؤ نا۔ آپ بولو۔ نہیں، میں نے تو بتایا اور مفسرین کے حوالے بھی دیے، اور ایسے لوگوں کے جو آپ کے یہاں بھی قابل عزت اور قابل احترام ہیں۔ آپ جو بتا رہے ہیں یہ مطلب ہے، یہ مطلب نہیں ہے کیا؟ صحابہ نے جب تابعین نہیں، یہ مطلب نہیں ہے مفتی صاحب، کیا یہ مطلب نہیں ہے؟ نہیں، یہ مطلب نہیں ہے، جو پھر کیا ہے بتائیں؟ تقلید سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ یہ سارے مفسرین نے غلط مطلب بیان کیا۔ ایک منٹ ٹھہریے گا مفتی صاحب، ایک منٹ ٹھہریے گا پلیز، ایک منٹ ٹھہریے گا۔ اگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے جن مفسرین نے یہ مطلب بیان کیا انہوں نے غلط بیان کیا۔ دیکھو بھاڑ میں جائے مفسرین کی، دیکھو بھاڑ میں جائے مفسرین کی، جو ہے نا ایک طرف۔ یہ تو آپ زیادتی کر رہے ہیں، جذباتی ہو گئے، جذباتی ہو گئے۔
احترام کے خلاف ہے یہ جملہ. احترام کی بات کیا کر رہے ہیں آپ؟ مفسرین کی طرف مجھے لے کر آ رہے ہو یار، ایک ایک عبارت میں پڑھ باڑ میں جائیں تو سخت جملہ ہے، آپ غصے میں ہو گئے. آپ بات کر رہے ہو ادھر والا غیر مقلد ہے، ادھر والے مولانا سیکس ہے. اس کا نام ہی یہی ہے بھائی، جو ہے وہ صحیح نام لے رہا ہوں میں، آپ ہنسیے مت اس پر. سوائے شخص کے کوئی بات ہی نہیں کرتا حرام کو ممبر پہ بیٹھ کے. عورتوں سے معذرت، کیونکہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ خواتین اس کو انٹرنیٹ پہ دیکھے بھی نہیں، تھوکیں گی، بولیں گی کہ اس کو عورتوں کے سوا کچھ سوچتا نہیں کہ اس حرام خور کو. 4 شادیاں کر کے رکھی اور 5ویں کی تلاش میں ہے. بولتا 4 ہی پہ روک دیا، ورنہ اور ہوتی تو اور کرتا میں. شادیوں کا ہی چسکا ہے اس کو حرام خور کو. وہ غیر مقلد سے مناظرہ کرنا ہے. اس نے کسی حوالے میں مفسر کی کوئی تفسیر بتائی ہوں گی مفسرین کی. وہ کہہ رہا ہے بھائی میں نے مفسرین کا قول بیان کیا، مفسرین نے اس سے یہ مراد لی ہے. تو جواب میں کیا کہتا ہے؟ بھاڑ میں جائے مفسرین. معاذ اللہ استغفر اللہ. مفسرین کون گے؟ امام ائمہ وقت کے، جنہوں نے زندگیاں کھپا دی علم کلام الہی کو پڑھنے اور اس کو سمجھنے اور سیکھنے میں. زندگیاں کھپا دی کہ قرآن کی ایک ایک آیت کے حوالے کو نقل کرنے اور اس کی تفسیروں کو بیان کرنے کے لیے، حدیثوں کو جمع کرنے میں. یہ ایک فرد کو نہیں کہہ رہا، ایک مفسر کو نہیں کہہ رہا، کل جماعت مفسرین کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ بھاڑ میں جائے. اب اگر یہی جملہ ہم کہیں کہ بھاڑ میں جائے اشرف علی تھانوی تو سارے دیوبندیوں کو برا لگے گا. ہم کہیں بھاڑ میں جائے قاسم نانوتوی، بھاڑ میں جائے رشید احمد گنگوئی، تو کہیں گے دیکھو بریلی کے مولانا گالی گلوچ کرتے ہیں، لیکن یہ بڑے بڑے اماموں کی توہین کرتے ہیں. تو یہ بہت گھٹا ہوا پرانا گستاخ ہے. تو یہ اتنا رحم کے قابل بھی نہیں ہے کہ جتنا لوگ سمجھ رہے ہیں کہ بھائی اب جھک تو گیا ہے، مان تو گیا ہے، تو اب بھائی نرمی برتو اس کے تعلق سے. حالانکہ جس انداز میں توبہ کرنی چاہیے اس میں پچھتاوا، افسوس نظر نہیں آ رہا ہے، تعویلات نظر آ رہی ہے. بلا شرط اس نے توبہ کرنی چاہیے تھی کیونکہ سری توہین ہے. اور میں کہتا ہوں توہین کن کن سے یہ توبہ کریں گے یار؟ ایک توہین ہو تو توبہ کرے، روزانہ یہ 50 توہینیں کرتے ہیں. تو بہرحال یہ تو آج کا نمونہ ہے کہ جس نے قرآن عظیم پر شک و شبہات کا اظہار کیا، اور قرآن پر شک و شبہات کا اظہار کرنا گویا معاذ اللہ رسول اللہ کے علم پر حملہ، اور نبی کے ہی علم پر حملہ کیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان پڑھ تھے، معاذ اللہ امی تھے، پڑھنا لکھنا جانتے نہیں تھے. انہی کی موجودگی میں لکھنے والا غلط لکھ دیتا تھا، اور اس کے ہمدرد کہہ رہے کہ بھائی بول دیا تو بول دیا، غلطی سے نکل گیا، انسان سے ہی غلطی ہوتی ہے. ارے غلطی اس سے ہوتی ہے بھائی جو نادان ہو. یہ تو عالم فاضل ہے جاہل، یہ تو مدرسے کا پڑھا ہے تمہارے دیوبند کا، اس نے دھوکے سے غلطی نہیں، قصدن غلطی کی ہے اس نے. اس پر بحث کر رہا ہے، لفظ گن کے بتا رہے کہ قرآن میں یہ لفظ گرامر کے خلاف اعتبار سے غلط ہے، یہ لفظ گرامر کے اعتبار سے غلط ہے، اور ویسی چلا رہا ہے. یہ کوئی غلطی سے سبقت لسان سے جملے نکلے کہ قصدن نکلے؟ باقاعدہ تیاری کر کے بیٹھ کے بات کی ہے اس نے. اور جھوٹی تعویلیں کرتے ہو، شرم نہیں آتی تم کو؟ تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ میں نے عرض کیا کہ تاریخ بہت پرانی ہے. ان کے جد جو گزرے ہیں، ان کے جو آبا اور اجداد میں گزرے ہیں، جن کا نام حکیم الامت یہ لوگ کہتے ہیں، میں ان کو مریض امت کہتا ہوں. مولوی اشرف علی تھانوی صاحب واقعی خود مریض تھے، امت کو بھی مریض بنا کے چلے گئے. جو ان کی زرد میں آتا ہے، ایسی بیماری کفر کی ان کو لگی تھی، ایڈ سے زیادہ ملحق بیماری تھی، جو ان کے کانٹیکٹ میں آیا وہ بھی اس مرض میں مبتلا ہو گیا. اور وہ مرض کیا تھا؟ گستاخی رسول کا مرض. یہ ابتدا انہوں نے اس کی بنیاد رکھی تھی. ایک چھٹاک بھر کا انہوں نے کتابچہ لکھا، اور انہوں نے بھی جناب نے رسول اللہ کے علم پر ہی حملہ کیا تھا. کتاب میرے سامنے موجود ہے، یہ ہے کتاب کا نام ہے حفظ الایمان. کتاب کا نام رکھا انہوں نے کیا؟ حفظ الایمان. اور اس کو اعلی حضرت کہتے تھے خبط الایمان، ایمان کو خبط کرنے والی، ایمان کو برباد کرنے والی کتاب. اس میں انہوں نے رسول اللہ کی علم پر کیا حملہ کیا، آئیے ذرا میں اسکرین پہ آپ کے سامنے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیے، یہی وہ کتاب ہے جو ہاتھ میں ہے اور اسکرین پہ دکھ رہی ہے. چھٹاک بھر کا بھی وزن نہیں ہے اس کا، 32 صفحے کا کل رسالہ ہے. اصل میں ہوا یہ کہ مولوی اشرف علی تھانوی صاحب سے ایک سوال پوچھا گیا. سوال یہ پوچھا گیا کہ زید ایک شخص ہے، تو زید کا عقیدہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب اللہ نے عطا کیا. علم غیب کی 2 قسمیں ہیں، ایک ہوتا ہے بالذات اور دوسرا ہوتا ہے باواسطہ. بالذات یعنی ذاتی، جس کو کسی نے دیا نہ ہو، کسی نے عطا نہ کیا ہو، تو وہ علم جو ہے وہ اللہ کو ہے، کہ اللہ کو کسی نے علم دیا نہیں، سکھایا نہیں. اللہ کا علم اس کا ذاتی علم ہے. اور رسول اللہ کو جو علم غیب ہے وہ باواسطہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو علم غیب عطا کیا ہے. اور یہی عقیدہ اہل سنت کا ہے کہ حضور کا علم غیب کیسا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا آپ لوگوں کے؟
ये इख्तलाफ की मैं बुनियादी वजह बता रहा हूँ। असल में बहुत से लोग कहते हैं ना कि भाई ये क्या देवबंदी सुन्नी वहाबी के झगड़े हैं, ये आखिर मौलाना लोग इसी को क्यों लेकर दौड़ते रहते हैं। आज का मकसद यही है आज का जलसा रखने का, कि आपको ये बताया जाए कि भाई इनसे इख्तलाफ हमारा फरोई इख्तलाफ नहीं है बल्कि अकायद का इख्तलाफ है। अगर ये इतना ही इख्तलाफ होता कि हम मज़ारों पे जाते ये नहीं जाते, तो हम इस इख्तलाफ को इतना तूल नहीं देते कि इस बुनियाद पे नौज़ुबिल्लाह हम इनको काफिर करार दे दे या इनसे रिश्तेदारियां ताल्लुक रखने को मना करें। असल जो इख्तलाफ है वो कुफ्र ईमान का है, वो अकीदे का इख्तलाफ है, और अकीदे के इख्तलाफ में कंप्रोमाइज जर्रा बराबर भी नहीं हो सकती, और रसूलुल्लाह की अजमत के मुकाबले में कहीं भी कंप्रोमाइज नहीं हो सकता। यही अकीदे अहले सुन्नत है कि अल्लाह ताला ने अपने हबीब को इल्म गैब अता किया। आला हज़रत फाजिल बरेलवी फरमाते हैं कि हुजूर का इल्म गैब अताई अल्लाह ने अता किया, और हुजूर का इल्म मखलूक के इल्म के मुकाबले में अगर तकाबुल करे, कंपेयर करे, तो तमाम मखलूक का इल्म एक जगह जमा कर दिया जाए। जितने अव्वलीन और आखरीन हुए, जितने दानिश्वर है होंगे, जितने अंबिया है, औलिया है, जितने डॉक्टर्स, इंजीनियर, जीनियर, जितने वेल क्वालिफाइड, जितने अक्लमंद, जितने लोग है और हुए और होंगे आगे, सबका इल्म एक जगह रख दिया जाए और उससे हुजूर के इल्म का मुकाबला करे, तो रसूलुल्लाह का इल्म समंदर और सबका इल्म कतरे के बराबर। इसमें किसी को शक है भाई? अगर आला हजरत को नहीं मानते तो चलो आओ मैं एक और हवाला बता दूं आपको। हजरत शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह ताला उनकी किताब है अवारिफुल मारिफ, और इसी बात को सरकार गौसे आजम ने भी फतुल गैब में लिखा है। तो गौस पाक को तो मानोगे आप, शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी को तो मानोगे, अगर सुन्नी हो तो इनको मानेंगे, इनकी बात भी हम मानेंगे। ये फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने अक्ल को पैदा किया, अल्लाह ने अक्ल को पैदा किया, फिर अक्ल के 100 हिस्से किए, एक हिस्से के 22 हिस्से किए, 22 में से 21 हिस्से औलिया को अता कर दिए, और 22 में से जो एक बचा वो तमाम उम्मत में फैला दिया। समझ में आ रहा है कितने हिस्से किए अक्ल के? 100 हिस्से, 100 में से एक हिस्सा लिया, फिर उस एक हिस्से के 22 हिस्से किए, 22 में से 21 औलिया इकराम को दिए, और जो एक हिस्सा बचा था वो 22 में से एक जो बचा वो सारी उम्मत में फैला दिया। अब उसी हिस्से में डॉक्टर भी बन रहे हैं, इंजीनियर भी बन रहे हैं, साइंटिस्ट भी बन रहे हैं, आलिम भी बन रहे हैं, फाजिल भी बन रहे हैं, वो उस एक हिस्से में। और वो जो 99 हिस्से थे, एक के तो 22 होके पूरे मखलूक में फैलाए, 99 हिस्से उसने अपने महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमा दिए। सारी मखलूक का इल्म जमा कर दो तो एक हिस्सा बने, उसके मुकाबले में नबी का कितना है? 99। हुजूर से बढ़कर कोई ना इल्म में हो सकता है, ना अक्ल में हो सकता है, ना दानिश में हो सकता है। मगर यह इल्म क्या है? आला हज़रत कहते हैं रसूल को अल्लाह ने अता किया। अल्लाह के इल्म के मुकाबले में अगर रसूल का इल्म लो तो अल्लाह के इल्म करोड़ों समंदर, अल्लाह का इल्म करोड़ों समंदर तस्वुर करे तो रसूल का इल्म कतरे के बराबर भी नहीं। यह है अकीदा अहले सुन्नत, एतदाल वाला अकीदा, दरमियानी अकीदा, हिदायत वाला अकीदा। मगर अशरफ अली थानवी से जब ये सवाल हुआ, इस किताब में किसी ने सवाल पूछा कि भाई एक शख्स है और जैद ये कहता है कि मैं इल्म गैब रसूल का तो मानता हूँ लेकिन बावास्ता मानता हूँ, ये मैं अकीदा रखता हूँ कि अल्लाह ने हुजूर को इल्म दिया। हुजूर का इल्म जाती नहीं है, खुद से नहीं है, और अल्लाह का इल्म जाती है। तो इस बारे में जैद का अकीदा कैसा है? थानवी साहब ने बड़े लंबा चौड़ा जवाब दिया, और जो एक जुमला लिखा इन्होंने सफ़ा 15 पर, यह जुमला रसूलुल्लाह की सरी तौहीन था। इसी बुनियाद पर इन पर हुक्म शरा नाफिज किया गया, मगर फौरन नहीं किया गया। मैं आगे उसकी तफसील सुनाता हूँ। मौलवी अशरफ अली थानवी उसका जवाब जो देते बड़ी गाढ़ी उर्दू में देते हैं, और होता यह है कि अक्सर लोग या तो पढ़ते नहीं है किताब, किसी के हाथ पे चढ़ जाए ये किताब, या पढ़े तो समझ नहीं पाते, तो कहते यार जैसा मौलवी लोग बताते हैं वैसा तो इसमें लिखा ही नहीं है। तो ये चालाकी होती है लोगों की कि ये अपने कुफ्र को ऐसे लफ्जों में और ऐसे अल्फाजों में छुपाते हैं कि आम लोग इसको समझ नहीं पाते, और लोग फिर इसको मौलवियों का झगड़ा समझ लेते हैं। थानवी साहब लिखते हैं कि फिर ये कि आपकी ज़ात मुक़द्दस पर इल्म गैब का हुक्म किया जाना अगर बकौल ज़ैद सही हो तो दरियाफ्त तलब ये अमर है कि गैब से मुराद बाज़ गैब है या कुल गैब। अगर बाज़ उलूम गैबिया मुराद है तो इसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की क्या तखसीस है? ऐसा इल्म गैब तो ज़ैद व अम्र बल्कि हर सभी व मजनून बल्कि जमी हैवानात व बाहिम के लिए भी हासिल है।
माज़अल्लाह अव्वाम के कुछ भी पल्ले नहीं पड़ा, और ये कुफ्र बक गए अशरफ अली थानवी और उन्हीं की पैरवी में आज तक रसूल के इल्म में खामियां निकालते बैठे। अशरफ अली थानवी कहते हैं कि अगर हुजूर की ज़ात मुक़द्दस पर इल्म गैब का हुक्म किया जाना, ये हुक्म लगाना, ये मानना कि हुजूर की ज़ात में इल्म गैब था, हुजूर को इल्म गैब है, हुजूर छुपी हुई बातों को जानते हैं, आने वाली बातों की खबरों के बारे में आपको इत्तला है, अगर बकौल जैद सही हो, जो जैद कह रहा है कि अताई है, अगर जैद का ये कहना सही हो तो दरियाफ्त तलब अम्र ये है, तो मैं उससे ये पूछता हूँ कि इस गैब से मुराद बाज़ गैब है या कुल गैब? हालांकि उसने तो खुद ही कह दिया जब अताई है तो अल्लाह के मुकाबले में बाज़ ही हुआ, कुल तो नहीं हुआ, कि कुल तो अल्लाह के लिए, बाज़ है हुजूर के लिए। मगर खामो खां की मंतिक झाड़ रहे हैं मौलवी साहब। और अगर बाज़ उलूम गैबिया मुराद है, कहते हैं कि हुजूर को कुल तो तुम कहोगे नहीं, क्योंकि कुल तो अल्लाह के लिए, तमाम इल्म का जानने वाला अल्लाह है, अल्लाह के इल्म के मुकाबले में हुजूर को तो थोड़ा ही मालूम है। तो जब अगर हुजूर को थोड़ा ही इल्म है, बाज़ी उलूम गैबिया मुराद है उससे, तो इसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या तखसीस, फिर इसमें हुजूर की क्या खुसूसियात? ऐसा इल्म गैब जैसा नबी के थोड़ा जानते हैं, ऐसा इल्म तो ज़ैद यानी जो पूछ रहा है उसको खुद है, अम्र यानी एक तीसरे शख्स को भी है, बल्कि हर सभी यानी हर बच्चे को, मजनून यानी पागल, बल्कि जमीए हैवानात व बाहिम, हर दो टांग के जानवर, हर दो टांग से चलने वाले, हर जमीन पर रेंगने वाले, सबको इस तरह का इल्म हासिल है। बच्चों को ऐसा इल्म हासिल है, दीवानों को, पागलों को ऐसा इल्म हासिल है, तमाम जमी हैवानात, तमाम जानवरों को ऐसा इल्म हासिल है। 13 साल आला हज़रत फाजिल बरेलवी ने इनसे खत व किताबत रखी। 13 साल तक आला हज़रत मुतालबा करते रहे कि मौलवी साहब ये रसूलुल्लाह की तौहीद की हुई है, ये सरकार के इल्म गैब पर आपने ज़ैद व बकर के इल्म से तशबीह देकर नबी के इल्म की तौहीन की है कि क्या माज़अल्लाह अल्लाह ने अपने नबी को ऐसा ही इल्म गैब दिया जैसे जानवरों को है, जैसे चार पैर से चलने वाले, बाही में 4 पैर चलने वाले जानवरों को है, जैसे एक पागल और दीवाने को है, जो दीवाना और पागल बड़बड़ाता है, ऐसा इल्म नबी को है। ये तो नबी की तौहीन है इल्म की, और नबी के इल्म की तौहीन के साथ साथ ये अल्लाह की भी तौहीन है। गोया कि माज़अल्लाह आप कहते हैं कि अगर हुजूर को अल्लाह ने ये अता किया है, बाजी गैब है और बाज तो अता है, तो ये माज़अल्लाह अल्लाह ने वही इल्म दिया जो एक जानवर को दिया, उतना ही नबी को दिया। 13 साल आला हज़रत फाजिल बरेलवी इनको समझाने की कोशिश करते रहे, लेकिन इस फ़िरक़े में तौबा नदारत है। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम की मंजिल पर है ये लोग, मर जाते लेकिन ऐसे अड़ते हैं कि तौबा नहीं करते आखिर तक। और नतीजा क्या हुआ? 13 साल तक जब नहीं माने तो मजबूर होकर आला हज़रत फाजिल बरेलवी ने फिर इन पर हुक्म कुफ्र लगाया। अरब की सरजमीन पर पहुंचे और उलमाए अरब व अजम, अरब के और अजम के जो सैयद उलमा थे, वह शाफिउल मसलाक, मालिकुल मसलाक, हम्बलियुल मसलाक, इन उलमा और मुफ्तियान इकराम जो उस वक्त के बड़े बड़े आलिम फाजिल, अपने वक्त के जय्यद आलिम और इमाम थे, उनके सामने इनकी बातों को रखा कि देखो ये रसूल के इल्म के बारे में ये कहते हैं, अब क्या इन पर हुक्म है? मुत्तफ़िक़ा तौर पर अरब व अजम के उलमा ने इन पर हुक्म लगाया, मन शक्का फी कुफ्रिही व अज़ाबिही फ़क़द कफ़र, जो इनके कुफ्र और अज़ाब में शक करे वो भी काफिर है। असल में इख्तलाफ इन बातों को लेकर है कि नऊज़ुबिल्लाह ये रसूलुल्लाह के इल्म की तौहीन करते हैं, यानी जो इनके अकीदे के खिलाफ हो ये उस चीज का साफ इनकार कर देते हैं, साबित कुछ नहीं करते, ये बस इनकार। मुफ्ती गुलाम मुस्तफा साहब बैठे, इनको भी मालूम है, अभी अल्हम्दुलिल्लाह कुछ रोज बाद, तकरीबन 12 दिन बाद वहां जलसे में जाना भी है मुझे, अकोला। सैयद शाह नवाज साहब, हमारे अहले सुन्नत के अकोला में आलिम है सैयद शाह नवाज साहब, सलातो सलाम पर मुनाजरा हो गया एक देवबंदी से अकोला में। बस अभी मुनाजरा शुरू हुआ, कैसे जाहिल होते अंदाजा लगाइए, इनकार करने की फितरत कैसी होती है इनकी। यानी अगर ये इनकार करने के मूड में बैठे हो ना, मुनाजरे में इनके अब्बा को लाओ, आपके अब्बा है, तो कहेंगे मैं इनको भी नहीं मानता, मेरा बाप ही नहीं है। बिल्कुल उसी मूड में होते हैं ये, उसी तरह के उसी अंदाज में बैठते हैं कि बस इनकार करना। तो भाई वो बस आया, जब बस अभी शुरू हुआ मुनाजरा, भाई बच्चे से इब्तिदाई, तो उसने देवबंदी मौलवी ने कहा कि मौलाना ये सलाम पढ़ते हो, उसकी दलील क्या है? तो सैयद शाह नवाज, मौलाना सैयद शाह नवाज साहब ने कहा भाई ये बड़ी मशहूर दलील है, आपको भी पता है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, बस जैसी आयत पढ़े, ज़ईफ़ है ज़ईफ़ है ज़ईफ़ है। अबे खबीस कुरान की आयत है, हदीस नहीं है। ये हालत होती है इन लोगों की, ज़ईफ़ है वो। अरे जनाब ज़ईफ़ क्या है? कुरान है, तो ये भी नहीं मालूम कि उसको कुरान है कि हदीस, उसको लगा हदीस पढ़ रहे हैं कोई, तो उसने पहले ही राग अलाप दिया ज़ईफ़ है। ये हालत होती है। मैं आपसे एक संजीदगी के साथ एक सवाल करना चाहता हूँ,
یہ جو میں بتا رہا ہوں، یا انہوں نے ہمارے کسی مولانا کی بے ادبی کر دی، توہین کی، کہ ہم اپنے مولوی کے لیے لڑ رہے ہیں کہ بھائی آپ نے ہمارے مولانا کو جاہل بولا، ہمارے مولانا کی توہین کی آپ نے. بھائی کس کے بارے میں کہا دیوار کے پیچھے کا علم نہیں، پیٹھ کے پیچھے کا علم نہیں؟ بولیے کس کے بارے میں کہا؟ یہ رسول اللہ کے بارے میں. تو اہل سنت کون ہے؟ جو اپنے نبی کی عظمت کے لیے لڑ رہے ہیں. اور یہ وہ جماعت ہے جو اپنے ملا کے لیے لڑ رہی ہے. اب فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ جماعت کون سی صحیح ہے، جو نبی کی عظمت کے لیے لڑے یا جو اپنے مولوی کے لیے لڑے. فیصلہ آپ کو کرنا. فرق یہ ہے کہ ہم اپنے نبی کی شان و عظمت کے خلاف ایک لفظ بھی برداشت کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہے. اور ان کی فطرت یہ ہے کہ نبی کی توہین ان کو گوارا ہے، ان کو اپنے مولوی کی توہین گوارا نہیں.